अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग। सत सवेरा में मैं हूं आपकी मेज़बान उरूज फातिमा। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे और अपनी सुबह को एंजॉय कर रहे होंगे। आपकी सुबह को मज़ीद खुशगवार बनाने के लिए, हसीन बनाने के लिए आज मैं यहाँ पर एक नए टॉपिक के साथ, नए मेहमानों के साथ मौजूद हूँ, जिस पर बात करना, जिसकी अहमियत को उजागर करना और जिसके हवाले से कुछ सीखना और समझना हम सब के लिए बहुत ज़रूरी है। आज का हमारा मौजू कि तामीर इखलाक में तालीम का किरदार। जब इखलाक की बात करते हैं तो इंसान को अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूक़ात बनाकर भेजा है। जब हम जिस मुआशरे में हम रहते हैं वहाँ पर सबके साथ मेल जोल, बातचीत तर्ज़ मुआशरत का हिस्सा होती है। हम आम ज़िंदगी में भी देखते हैं कि जिसका जो है इखलाक बहुत अच्छा होता है, उसके सारे जो है वो गर्विदा होते हैं और वो जो है तमाम लोगों के दिलों में बहुत जल्दी अपनी जगह बना लेता है। और इस्लाम में भी इखलाक के इक़दार को तरजीह दी गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से बेहतरीन वो है कि जिसका इखलाक बहुत अच्छा है। जब रसूल खुदा की ज़ात मुक़द्दसा भी ना सिर्फ उम्मत मुसलमा के लिए बल्कि तमाम इंसानियत के लिए जो है उनका इखलाक एक बेहतरीन मजमुआ है। दौर जदीद को भी देखें तो जो हमारी इखलाकी इक़दार हैं वो हर मुआशरे की और हर तबके की ज़रूरत है। तो ये बहुत कहा जाता है कि तालीम ही वो हथियार है जो इखलाक की तामीर करता है। आज हम अपने प्रोग्राम में जानेंगे किस तरह से इखलाक की तामीर में तालीम अपना किरदार अदा करता है। आज के टॉपिक पर बात करने के लिए हमारे पास सबसे पहले हमारी मेहमान मौजूद हैं। अब माहिर तालीम है मिसबा शमीम साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? इन्हीं के साथ आज के दूसरे मेहमान मौजूद हैं, आप भी माहिर तालीम है, खालिद जावेद अनवर साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। और आज की तीसरी मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, आप मोटिवेशनल स्पीकर हैं, हिना खान साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। आप तीनों मेहमानों को मैं अपने प्रोग्राम में वेलकम करती हूँ। नाज़रीन, आज हम अपने प्रोग्राम में जो है वो डिस्कस करने जा रहे हैं कि किस तरह से जो है वो तालीम अपना किरदार अदा करती है इखलाक को तामीर करने में। तो सबसे पहले शमीम साहिबा, मैं आपकी जानिब आऊँगी कि किस तरह से जो है वो एक इखलाक को तामीर करने में तालीम अपना किरदार अदा करती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं सच टीवी का और आपका रोज़ शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि इतने खूबसूरत मौजू पे आपने मुझे मौका दिया अपना पॉइंट ऑफ व्यू सबके साथ शेयर करने का। सबसे पहले हमें देखें कि अगर आपने जैसे अपना भी पॉइंट ऑफ व्यू जो है इस्लाम के हवाले से बीइंग ए मुस्लिम शुरू किया है, तो मैं ये आपको यही बताना चाहती हूँ कि तालीम का जो लफ्ज़ है वो इल्म से निकला है। बिल्कुल, उसका रूट वर्ड जो है वो इल्म है, ऐन लाम मीम। बिल्कुल। और इल्म का क्या मतलब है? इल्म पहचान है, इल्म इदराक है, इल्म मार्फत है, इल्म नूर है, इल्म रोशनी है। बेशक ये रोशनी, ये नूर, ये हदायत जो आपको जहालत के अंधेरों से निकाल कर हदायत के रास्ते पे चलाती है। और मार्फत का इल्म जो है, इदराक जो है, वो क्या है? हक़ और बातिल की पहचान। हक़ और बातिल की पहचान कैसे है? अखलाक की तामीर जब होती है। अखलाक की तामीर करने के लिए सबसे बड़ी बात है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब दुनिया में भेजा गया तो उन्होंने खुद फरमाया कि मुझे अखलाक की आला तालीम देने के लिए भेजा गया, मुझे मौल्लिम बनाकर भेजा गया। और फिर कुरान मजीद का हमारा जब आप देखें कि हम इस्लामिक हिस्ट्री को पढ़ते हैं तो वही का आगाज़ जो पहली वही थी उसका पहला लफ्ज़ इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, पढ़ अपने रब के नाम से। तो अपने रब के नाम से पढ़ना और अखलाक की तालीम देना। और फिर अल्लाह ताला ने खुद पूछा है कुरान मजीद में, मुख्तलिफ सूरतों में मुख्तलिफ आयात हैं लेकिन 2-3 का मैं रेफरेंस यहाँ पर दूंगी कि अल्लाह ताला ने इंसान से पूछा है कि अफला यतदब्बरून, कि तुम गौर क्यों नहीं करते? गौर किस पर करना है? गौर कायनात पर करना है, कायनात के बनाने वाले पर करना है। और फिर अल्लाह ताला ने खुद पूछा है कि हल यस्तवी यालमून ला यालमून, क्या इल्म वाले और बगैर इल्म वाले बराबर हैं? तो ऐसा हो नहीं सकता कि इल्म के बगैर अखलाक की तामीर हो सके। वाह शमीम साहिबा, मैं आपकी जानिब दोबारा आऊँगी, बहुत ही खूबसूरत जो हैं वो बातें की हैं। खालिद साहब, आपकी जानिब आऊँगी, तालीम और इखलाक का आपस में क्या ताल्लुक़ है? थैंक यू वेरी मच मिस रूज। बात तो मैं करूँगा, टॉपिक तो बहुत अच्छा है जी। अब देखिए, एक डॉक्टर है, मैं ऑपरेशन नहीं करूँगा। ड्राइवर है, मैं गाड़ी नहीं चलाऊंगा। टीचर है, मैं नहीं पढ़ाऊंगा। तो क्या वो अपने मनसब पे रहने के काबिल हो सकते हैं? नहीं। हम उनको रख सकते हैं? तो आपने कहा नहीं, बिल्कुल भी नहीं। इसी कॉन्टेक्स्ट में अगर इंसान इखलाक से पेश नहीं आता, अगर इखलाक का दामन हाथ से छोड़ता है, तो वो भी इंसानियत के मर्तबे से नीचे चला जाता है। तो इसलिए बहसीयत इंसान, बहसीयत मुसलमान, जैसे कि मैडम ने फरमाया कि अशरफुल मखलूकात
اللہ کی تمام مخلوقات میں سے سب سے بہترین انسان ہے. کیا جن، کیا چرند پرند فرشتے، سب سے بہترین انسان ہے. اور انسان کے بہترین ہونے کی وجہ ہی یہ ہے کہ اس کے ساتھ اخلاق جڑے ہوئے ہیں. جیسے کہ ابھی سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے آپ نے ریفرنس میڈم نے بھی بتائے کہ وہ تعلیم جو ہے وہ ضروری ہے، لیکن تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت بھی ہے. اور یہ اتنی دیر تک ممکن نہیں ہے. فار ایگزامپل کہ تعلیم یہاں پہ موجود ہے میرے لیفٹ سائڈ پہ، میں ادھر ہوں، تو میرے تک کیسے آئے گی؟ بیچ میں کوئی نہ کوئی میڈیم تو ہوگا، کوئی ایسا انوائرمنٹ تو ہوگا، کوئی ایسی سچویشن تو ہوگی کہ جس میں وہ سب چیزیں آپ تک پہنچ سکیں. اور پھر لینے والا جو ریسیپینٹ ہے، جس نے لینا ہے، اس کے اندر بھی تو وہ تڑپ، اس کے اندر بھی وہ آگ وہ ہونی چاہیے کہ بھی ہاں یہ مجھے ملنی چاہیے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم تعلیم دینے والا جو ہے، حضرت انسان یعنی استاد دینے والا، والدین دینے والے، آپ کے انوائرمنٹ کے لوگ دینے والے، ان کے پاس بیٹھنا ضروری ہے تاکہ آپ وہ لے سکیں. آپ کے اندر آگ لگنا ضروری ہے کہ آپ وہ لے سکیں. اویلیبل تو ہے ہمارے پاس. بالکل بالکل. کس طرح سے جو ہے وہ آپ نے ٹریننگ لینی ہے. بیسکلی تربیت کی بات ہو رہی ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسا پلر ہوگا جس کو آپ نے جو ہے وہ اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے جو ہے وہ اس تک پہنچنا ہے. ہنا سے بھی میں جانوں گی آج کے موضوع کے حوالے سے کہ وہ کیا خیالات اپنے رکھتی ہیں، لیکن ایک بریک کی جانب بڑھیں گے. بریک سے واپس آ کے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ویلکم بیک ناظرین. آج ہم اپنے پروگرام میں بات کر رہے ہیں کہ کس طرح جو ہے وہ تعلیم سے اخلاق کی تعمیر کی جا سکتی ہے. آج ہم اپنے مہمانوں سے جانیں گے کہ کون کون سے ایسے اقدامات کرنے کی ضرورت ہے، کس طرح جو ہے اپنی سوچ کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں یہ پتہ چلے کہ ہم اخلاق کی تعمیر کر سکتے ہیں. ہنا صاحبہ آپ کی جانب آؤں گی. تعلیم کیسے اخلاق کی تعمیر میں معاون ثابت ہو سکتی ہے؟ تھینک یو سو مچ فار دس بیوٹیفل کوشچن اور تھینک یو سو مچ فار انوائٹنگ می ہیئر کہ آپ کے پلیٹ فارم سے ہم کچھ شیئر کر سکیں. دیکھو اس پہ دو چیزیں سمجھنا بہت ضروری ہے کہ واٹ از ایجوکیشن اینڈ واٹ از بیہیویئر. جب تک ہم یہ سمجھیں گے نہیں ہم اس کا ریلیشن شپ شاید کلیئر نہیں کر پائیں گے. ایجوکیشن کا ڈفرینٹ میننگس تو آپ کو بھی معلوم ہوں گے اور سب لوگوں کو، ہر ایک انسان کو معلوم ہے، لیکن ایک جو ایک بہت ڈفرینٹ میننگ once I was discussing with one of my friend اکرام صاحب، تو کولیگ بھی ہیں میرے، تو میں ان سے بات کری تھی تو انہوں نے مجھے بتایا کہ ایجوکیشن کے لیے ایک ورڈ یوز کیا جاتا ہے لیٹن لینگویج میں، ایجوکو. اچھا. دیٹ مینس ٹو برنگ فرام ود ان، آپ کے اندر جو ہے وہ باہر لائیں. ٹھیک ہے. اینڈ اسی طرح بیہیویئر کو سمجھنا بہت ضروری ہے. اور بیہیویئر کو سمجھنے کے لیے ہمیں تھوڑا بیہائنڈ دا سین جو آپ کہتے ہیں اس پہ جانا ہوگا. اس میں ایٹیچیوڈ بہت میٹر کرتا ہے کہ آپ کا ایٹیچیوڈ کیا ہے، بیکاز بیہیویئر از دا ایکشن اینڈ ایٹیچیوڈ از دا فیلنگ، بلیف. اس میں پھر میں اگر آپ کو بات کروں تو ہماری جو 3 E's ہیں وہ بہت میٹر کرتے ہیں: انوائرمنٹ، ایجوکیشن اینڈ ایکسپیرئنس. 3E. تو اب آپ دیکھیں کہ دا ریلیشن شپ آف بیہیویئر اینڈ ایجوکیشن از ڈائریکٹلی انٹرلنکڈ. اور ایجوکیشن اگر ہم جب تک، اخلاق ہمارا کہاں سے آتا ہے؟ فرام ود ان. یس. آپ کہیں باہر سے اڈاپٹ کر لیتے ہو لیکن وہ آپ کے اندر ہوتا ہے تو باہر نکلتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. تو وہ جو اندر کا انٹرنل پروسیسنگ ہے، دا پروسیس آف برنگنگ آؤٹ سم تھنگ، تو اس کے پیچھے جو ان پٹ ہے نا وہ میٹر کرتا ہے. تو وہ جو ان پٹ ہے وہ ایجوکیشن کے تھرو بھی دیا جاتا ہے، وہ ایکسپیرینس کے تھرو بھی دیا جاتا ہے، اور انوائرمنٹ کے تھرو بھی دیا جاتا ہے. صحیح. ہنا صاحبہ میں آپ کی جانب واپس آؤں گی. شمیم صاحبہ جس طرح سے بات کی کہ کس طرح سے ود ان، جب آپ کے اندر ایک چیز ہوگی تبھی وہ باہر آئے گی، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ کیا صرف رسمی تعلیم سے ہی اخلاق کو سیکھا جا سکتا ہے؟ جی بالکل. آپ کا کوشچن خاص طور پہ آج کی ماڈرن ورلڈ میں تو بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ دیکھیے جب ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں پہ غور کرتے ہیں تو انہوں نے خود فرمایا کہ اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. تو علم نافع اور علم ناقص میں کیا فرق ہے؟ جیسے ابھی میم ہنا نے کہا کہ جو ہمارے اندر ہے
وہ ہم نے کیسے کس نے انکلکیٹ کیا ہے اور اس کو کیسے ہم نے باہر لے کر آنا ہے. اس کے لیے ہمیں اس کی گرومنگ کی چاہیے, اس کو پالش کرنے کے لیے ہمیں ایک اچھا انوائرمنٹ چاہیے, اچھا استاد چاہیے, اچھا ماحول چاہیے. اپنے معاشرے کو اچھا بنانے کے لیے ہماری اپنی سوچ تو اچھی ہونی چاہیے, لیکن ساتھ ساتھ اس کا ہمارا ایکسپیرینس بھی اچھا ہونا چاہیے, اور ہمارے جو بھی ماحول ہے اس میں اچھے تعلقات لوگوں کے ساتھ ہونے چاہیے. جو ہمارا بیہیویئر ہوتا ہے وہ کون ہمارا گروم کرتا ہے؟ سب سے پہلے ہمارے گھر میں ہماری فیملی, ہمارے پیرنٹس. پھر ساتھ ساتھ جیسے ہی بچہ تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے, آپ یہ دیکھیں کہ اسلام نے بھی گریجولی عبادات میں بچوں کو یا انسان کو انوالو کیا ہے. 7 سال کے بچے تک کوئی بھی عبادت فرض نہیں ہے. 7 سال کی عمر میں نماز فرض ہے, اس کے بعد روزہ, اس کے بعد پھر آگے جتنے بھی معاملات ہیں عبادات کے. اور میم ہنا نے جو ابھی بات کی میں اس کو پوری فلی انڈورس کروں گی کہ دیکھیں جو اپنے اندر خیر چھپا ہوتا ہے, جیسے آپ عبدالستار ایدھی صاحب کی مثال دیکھیں, ان کے اندر کیا تھا, انہوں نے کوئی ڈگریز نہیں, کوئی پی ایچ ڈی نہیں کیا, کوئی ایم فل نہیں کیا, کوئی ایم ایس نہیں کیا, کسی یونیورسٹی سے تعلیم نہیں حاصل کی, لیکن ان کے اندر علم کی روشنی تھی, ان کے اندر علم کا نور تھا, ان کا اخلاق تھا. انہوں نے بغیر کسی رنگ نسل کی تفریق کے ہر انسان کے ساتھ بھلائی کی, ہر انسان, کیونکہ ان کے اندر خیر تھی. جو خیر آپ کے اندر ہے اس کو آپ نے نکالنا ہے, اور اس کو کیسے نکال سکتے ہیں؟ آپ اپنے اخلاق سے, اپنے بیہیویئر سے, اپنے ایٹیٹیوڈ سے. ٹھیک ہے یہ جو تعلیم ہے یہ بھی بہت ضروری ہے, یونیورسٹیز کی, کالجز کی, اسکولز کی, ظاہر ہے آپ کو پالش کیا جاتا ہے, گروم کیا جاتا ہے, لیکن ہمیں علم نافع کی طرف توجہ دینی ہے. صحیح, ہمیں علم نافع کی طرف سوشل میڈیا پہ بہت ہے, آپ دیکھیں لوگ بچوں میں کتنی ہے, لیکن ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ کون سی انفارمیشن, کون سا نالج اس وقت کی ضرورت ہے. صحیح. شمیم صاحبہ نے اس وقت جو ہے بہت ہی ایک خوبصورت اگزامپل دی ہے عبدالستار ایدھی صاحب کی, کہ انہوں نے بغیر رنگ و نسل کی تفریق کیے جو ہے وہ پوری دنیا میں جو ہے وہ اس طرح سے اگزامپل بنے ہیں. خالد صاحب آپ کی جانب آؤں گی کہ جیسے اسی سوال کو کنٹینیو کروں گی کہ کیا صرف آپ کی نظر میں رسمی تعلیم سے اخلاق سیکھا جا سکتا ہے یا ہمارے ارد گرد کا ماحول جو ہے وہ اثر انداز ہوتا ہے؟ شکریہ. بات ابھی میڈم نے جو ایجوکیشن کی نالج کی بات کی, تو ہم بات کر لیتے ہیں کہ نالج کو ہم کس طریقے سے ڈائسیکٹ کر سکتے ہیں. صحیح. جو یونیورسٹی میں, کالج میں, اسکول میں, مدرسے میں تعلیم ہے وہ بھی ضروری ہے یہاں رہنے کے لیے, یہاں لوگوں سے انٹریکٹ کرنے کے لیے, سوسائٹی میں آپ کو پنپنے کے لیے. دوسری ہے آپ کی, یوں سمجھیں کہ نالج ایک ایکڈیمک نالج ہے اور دوسرا نالج آپ کا اسپرچول نالج ہے. ایکڈیمک نالج آپ کو بتائے گا کہ آپ نے کیسے گو کرنا ہے, کیسے آپ نے آگے موو کرنا ہے, لیکن جو اسپرچول نالج ہے وہ آپ نے لائف میں کیسے گرو کرنا ہے اس میں آپ کی ہیلپ کرتا ہے. جو ایکڈیمک نالج ہے وہ دنیا کو پروف کرنے کے لیے ہے کہ میں ڈاکٹر بن گیا ہوں, میں پروفیسر, انجینئر بن گیا ہوں, لیکن جو اسپرچول نالج ہے وہ پروف کرنے کے لیے نہیں ہے, وہ خود کو امپروو کرنے کے لیے ہے کہ آپ کس طریقے سے بڑھ رہے ہیں آگے. اور جو تیسرا جو ہے ایکڈیمک نالج کی بات کریں تو وہ بیسیکلی ایک فارمل ایجوکیشن, فارمل نالج ہے, لیکن جو اسپرچول نالج ہے وہ انفارمل ہے, آپ کو اس طریقے سے وہ کرتا ہے. اور ایک میں آپ کو جو آپ کا اسپرچول نالج ہے وہ کس طریقے سے آپ نے انٹریکٹ کرنا ہے لوگوں کے ساتھ, اس میں آپ کو ہیلپ کرتا ہے. اب دونوں آئیں گے کہاں سے؟ تو اگر آپ اکیڈمک نالج کی بات کریں تو آپ کو اس طرح کے اداروں میں جانا پڑے گا, آپ کو اسکول, کالج, یونیورسٹی کا منہ دیکھنا پڑے گا, لیکن جو اسپرچول نالج ہے وہ کہاں سے آئے گا؟ وہ چونکہ جو میڈم ہنا نے بات کی, سوشل کی بات, سوشل نالج کی بات کی, سوشل ایکسپیرینسز کی بات کی, وہ کہاں سے آئے گا؟ وہ بھی تو کہیں سے ملے گا آپ کو. وہ جو اسپرچول نالج ہے وہ بیسیکلی اسپرٹ سے ہے کہ میری اسپرٹ کیسے موو کرے گی, کیسے بیہیو کرے گی, کیسے انٹریکٹ کرے گی. اگر آپ اس کو لیں ڈینیل گولمین کے اس کانسیپٹ کو, جس کو وہ کہتا ہے ایموشنل انٹیلیجنس, آپ نے کب چپ کرنا ہے, کب آپ نے بولنا ہے, کب فائٹ کرنا ہے, کب آپ نے فلائی کرنا ہے. کہیں بولنا جو خاموش رہنے سے افضل ہوتا ہے, اور کہیں خاموش رہنا جو ہے وہ افضل ہوتا ہے بولنے کے اوپر, لیکن یہ کہاں سے پتہ چلے گا؟ صحیح, یہ اسپرچول نالج ہے. خالد صاحب بہت ہی خوبصورت بات. سوری معذرت کے ساتھ ایک بریک کی جانب جانا ہے, بریک سے واپس آ کے جو یہیں سے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے, اور بریک کے بعد جانیں گے کہ والدین کس طرح سے بچوں میں جو ہے وہ اخلاق کی ان کو سکھا سکتے ہیں, ان کی تربیت کر سکتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाजरीन। बहुत ही इंटरेस्टिंग गुफ्तगू जो है वो जारी है और हमारे तमाम मेहमान हमें बता रहे हैं कि किस तरह से जो है वो एक इंसान जो है वो इखलाक की तामीर कर सकता है। खालिद साहब आपकी जानिब वापस आऊँगी और मैं चाहूँगी आप अपनी बात भी कंप्लीट करें और जो ब्रेक में आप हमें एग्जांपल्स दे रहे थे इखलाक को और तमाम चीज़ें जो हैं किस तरह से ठीक की जा सकती हैं, ज़रूर वो हमारे नाजरीन से भी आप शेयर करें। थैंक यू वेरी मच मिस। हम जो बात कर रहे थे वो यूँ थी कि इखलाक बेहतर कैसे हो सकते हैं। बिल्कुल। तो उसके लिए जब तक आप खुद से तैयार नहीं हो, एक्साइटेड नहीं हो, रेडी नहीं हो, मोटिवेटेड नहीं हो, आपका मन साफ ना हो, मेंटली प्रिपेयर ना हो, तो वो नहीं हो सकता। तो मैं एग्जांपल शेयर कर रहा था कि जब छोटा था तो वालदा कहती थी कि बेटा खाना खाना है तो आ जाओ। तो मैं जब जाता वो कहती बर्तन लेके आओ। मैं जब बर्तन लेके जाता था तो वो बर्तन को देखती थी तो वो मैला या डस्ट या मट्टी उसमें होती थी, तो कहती बेटा इसको धो के लाओ। सही। तो मैं समझ गया कुछ अरसे बाद कि जब बर्तन गंदा होगा तो माँ खाना नहीं डालेगी, तो जब मेरे अंदर का बर्तन गंदा होगा तो उससे मैं कैसे उसको डाल सकता हूँ। तो अब उसको साफ करने की जरूरत है। तो ऐसे किसी बुजुर्ग के पास गए तो उन्होंने मुझे पूछा कि यार कभी बर्तन धोते हुए देखा किसी को? मैंने कहा जी हाँ। कह रहे वो ज्यादा जोर कहाँ लगाते हैं, बर्तन के अंदर वाले हिस्से को साफ करने में या बाहर वाले को? मैंने कहा जी अंदर वाले को। कह रहा बेटा बस यही बात जबरदस्त। ये आपने ही अपने बर्तन को जो आपके अंदर है, इस बर्तन को मैं बोल दूं मन की दुनिया, ये मन की दुनिया है। मन की दुनिया की 4 खूबियां हैं और फिर दूसरी तन की दुनिया है, उसकी भी 4 खूबियां हैं। आप खूबियां कहें या खामियां कहें, उनके करैक्टरिस्टिक्स हैं। मन की दुनिया में मिलेगा आपको जज्बा, ये कहां से आता है। वहां मिलेगा आपको शौक, कहां से आता है। वहां मिलेगा आपको सोज, कहां से आता है। वहां मिलेगी मस्ती, कहां से आता है। तो ये 4 इसके एट्रीब्यूट्स हैं और इसके साथ तन की दुनिया के भी हैं। उसमें क्या है, सूद है, कारोबारी सूद है, सौदा है, मकर है, फन है। ये 4 फन के 4 उसके तन की दुनिया के हैं। तो इकबाल इसके ऊपर क्या कहते हैं कि मन में डूबकर पाजा सुराग जिंदगी। तो मन में डूबेंगे तो जिंदगी का सुराग मिलेगा। वाह खालिद साहब, बहुत ही खूबसूरत जो है वो आपने आज हमारी नाजरीन से जो एग्जांपल्स शेयर किया। मैं उम्मीद करती हूँ कि हमारे नाजरीन जो है वो ज़रूर इस पर अमल करने की कोशिश करेंगे। हिना साहिबा आपकी जाने पाऊँगी कि अब हम थोड़ा सा तरबियत पे जैसे बात की हमने शुरू में, वालिदैन को क्या करने की ज़रूरत है, वो किस तरह से जो है वो अपने बच्चों में इखलाक की तरबियत दे सकते हैं। ओके गुड। वालिदैन की अगर हम बात करें तो हम थोड़ा सा देख लेंगे। मैं थोड़ा सा कैटेगराइज कर लेती हूँ पहले चीज़ों को और फिर वालिदैन और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस दोनों के लिए डेफिनेटली ये बात है। 2 तरह की एजुकेशन जो है बहुत ज़रूरी है और उससे पहले ये ज़रूरी है कि हमारा सोशल करिकुलम डिफाइंड हो कि बेसिकली हम फोकस किस पे कर रहे हैं। हमने सोशली बच्चों को क्या वैल्यूज सिखानी है, हमने बच्चों को सोशली एम्पावर कैसे करना है, थ्रू विच, ठीक है, थ्रू व्हाट। अब ये 2 चीज़ें हैं जो हमारे इदारे भी सिखा सकते हैं और पेरेंट्स भी सिखा सकते हैं। हम जो फॉर्मल एजुकेशन की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि भाई उसमें कैरेक्टर बिल्डिंग का उस तरह से वो रोल नहीं प्ले कर रहा, या हम बिहेवियर पे फॉर्मल एजुकेशन रोल नहीं प्ले करें। क्यों नहीं कर रही? वाई? क्योंकि हमारे इदारों में 2 तरह के डिसिप्लिन इंट्रोड्यूस्ड नहीं है। एक तो सिविल बिहेवियर क्या है और एक सिविक बिहेवियर क्या है। सो देयर इज अ डिफरेंस जो क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। व्हाट इज सिविक बिहेवियर? आपने देखा होगा कि हम अपने घर की चीज़ को अपना समझते हैं और अक्सर बेशतर लोगों का ये रवैया है कि वो गवर्नमेंट की जो प्रॉपर्टी होती है या अपने बाहर घर से बाहर निकलें तो वो किसी की चीज़ को ऑनरशिप उसकी नहीं लेते। उसकी क्या रीज़न है? बिकॉज वी आर नॉट टॉट हाउ टू बिहेव सिविल बिहेवियर को हम कैसे अडॉप्ट करें। उसमें यही है कि देखें आपने आपकी जितनी सारी ऑनरशिप में जितनी चीज़ों का ऑनरशिप अपने में समझ रहे हैं, उनके अलावा गवर्नमेंट की जो चीज़ें हैं या स्टेट की जो चीज़ें हैं या जो सोसाइटी की चीज़ें, उनको कैसे ऑनरशिप देनी है। सो दिस इज सिविक बिहेवियर और जो सिखाना बहुत ज़रूरी है। एंड व्हाट इज सिविल बिहेवियर? लाइक आप और मैं इस वक्त इंटरेक्ट कर रहे हैं, मैं सोसाइटी में किसी के साथ इंटरेक्ट करता हूँ, माई कम्युनिकेशन विद माई पेरेंट्स, विद माई सिबलिंग्स, कजन्स, फैमिली, फ्रेंड्स, ये क्या है? ये सिविल बिहेवियर है कि आपने सिविल लोगों के साथ सिविली कैसे बिहेव करना है। तो ये 2 चीज़ें देखिए हमारी जब तक इदारों में ये इंट्रोडक्शन नहीं होगा इन 2 चीज़ों का। जैसे अगर हम बात करते हैं कि हम बाहर के मुल्कों की बड़ी एग्जांपल्स देते हैं, अमेरिका में अगर देखें तो ये सिविल और सिविक का डिफरेंस इज़ वेरी क्लियर और वो एजुकेशन फॉर्मल एजुकेशन में भी इसको सिखाते हैं। एंड देन पेरेंट्स की अगर हम बात करें, जैसे आपने क्वेश्चन किया था, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी गोज टू पेरेंट्स
کہ ہم بچوں کو یہ آنرشپ دیں, ان کو یہ سکھائیں کہ جو بھی ہے یہ ملک ہمارا اپنا ہے, پہلے تو یہ سینس آف آنرشپ ہونا چاہیے, اس سے ہمارا بیہیویئر جو ہے انڈیوس ہوگا, اور ہمارے اندر جو ہے وہ سول اور سیوک دونوں بیہیویئر جو ہے ہمارے اندر وہ ان کا گروم آئے گا. ہمارے بچوں کو بھی پتہ چلے گا کہ یار یہ سب چیزیں ہماری اپنی ہیں. صحیح. تو سیوک اور سول جو ہے وہ دونوں رسپانسبل بیہیویئر جو ہیں وہ دونوں جو ہیں پیرنٹس کی ذمہ داری ہے, وہ کس طرح سے جو ہے وہ اپنے بچوں کو ڈیلیور کرتے ہیں. پیرنٹس اور ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز دونوں. صحیح. مصباح صاحبہ جیسے کہ ہنا نے کہا کہ ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ کی بھی جو ہے وہ ذمہ داری بنتی ہے. آج کل اگر ہم اسکولنگ کی بات کریں تو بچوں اور نوجوانوں دونوں کے پاس رسمی ذرائع ہیں, بے شمار رسمی ذرائع, جس میں ٹیلی ویژن بھی آ جاتا ہے, ٹیلی فون بھی آ جاتا ہے, انٹرنیٹ بھی آ جاتا ہے. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ان تمام چیزوں سے جو ہے وہ اخلاق جو ہے وہ سکھاتا ہے؟ اگر سکھاتا ہے تو کیسے؟ اس کا میں جواب لوں گی. معذرت کے ساتھ ایک بریک کی جانے بڑھیں گے اور اس کا جواب میں بریک کے بعد آ کے لوں گی آپ سے. ول بی رائٹ بیک آفٹر اے ویری شارٹ بریک. اسٹے ود اس. سویرا میں ایک بار پھر کہیں گے آپ سب کو خوش آمدید. ناظرین, اخلاق کے حوالے سے گفتگو جاری ہے. میں آپ کے پاس ہی آؤں گی مصباح صاحبہ کہ آپ سے میں نے سوال کیا تھا کہ آج کل سکولز کو اگر ہم دیکھیں تو بہت بے شمار ذرائع ہیں ہمارے پاس, تو کیا یہ سوشل میڈیا کی اگر ہم بات کریں, انٹرنیٹ بھی ہمارے پاس ہے, ڈفرینٹ موبائل ہمارے پاس ہے, تو کیا یہ اخلاق کی تعمیر میں مددگار ثابت ہو سکتے ہیں؟ جی بالکل. آپ کا جو کوسچن ہے اس کے 2-3 حصے ہیں کہ اسکول کا کیا رول ہے, پیرنٹس کا کیا رول ہے, اور سوشل میڈیا کا کیا رول ہے. یہ سب چیزیں ملا کے ایک انسان کی پرسنالٹی کو آج کل کے ماڈرن دور میں جو ہے وہ گروم کر رہی ہیں. خاص طور پہ ہمارے بچوں کی اخلاق اور تربیت کے حوالے سے ڈیفینیٹلی اسکول رول پلے کرتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. ظاہر ہے وہ ایک تو سلیبس کور کرواتے ہیں, اس کے ساتھ جو ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ہیں, جو سوشل ایکٹیویٹیز ہیں, اس میں بچے بہت کچھ سیکھتے ہیں, بہت ان کی تربیت ہوتی ہے ساتھ ساتھ. لیکن ساتھ ہی ان کے گھر کی جو ماحول ہے, گھر کی جو پیرنٹس کی تربیت ہے, گڈ پیرنٹنگ ٹیکنیکس جو ہیں, جو پیرنٹس اپنے بچوں کے ایج گروپ کے حوالے سے اور ان کی جو انڈیویجویلٹی ہے اس کے مطابق اس کو اڈاپٹ کرتے ہیں, اس کا بھی بہت رول ہے. اور ساتھ ہی ساتھ سوشل میڈیا کو تو ہم کسی طرح بھی اگنور کر ہی نہیں سکتے, کیونکہ سوشل میڈیا پہ آج کل تو ساری ظاہر ہے جب آن لائن کلاسز ہیں تو سب کے پاس, بچوں کے پاس ہر وقت گیجٹس ہیں, تو اس کا جو بھی گڈ اینڈ بیڈ افیکٹ ہے اس کو ہم اگنور نہیں کر سکتے. ہاں ڈیفینیٹلی ایز اے پیرنٹ ہم اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں کہ ہم نے بچوں کو کیا چیز کس وقت دینی ہے اور کس وقت نہیں دینی. جیسے کہ ابھی سر نے پہلے بڑی اچھی بات کی تھی کہ تعلیم کا مقصد ہے شعور دینا. بچے کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اس نے کس وقت کیا بولنا ہے اور کہاں بولنا ہے, اور کہاں پر اپنے آپ کو کنٹرول کرنا ہے, سیلف کمپوز رہنا ہے, اور کہاں پر اس نے اپنے ایموشنز کا اظہار کرنا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ بچوں کو, جیسے میں ابھی پہلے ہم عبدالستار ایدھی صاحب کی بات کر رہے تھے, تو ان کا ایک میں نے بچپن کا واقعہ, انہوں نے اپنا خود واقعہ بیان کرتے تھے کہ میں جب چھوٹا تھا تو میری والدہ مجھے 2 پیسے دیا کرتی تھیں, اور کہتی تھی کہ ایک پیسہ جو ہے وہ اپنے پہ خرچ کرنا, دوسرا پیسہ کسی غریب ضرورت مند پہ خرچ کرنا. حالانکہ آپ دیکھیں کہ خود ان کی کوئی فائنینشیل اتنی پوزیشن اسٹرانگ نہیں تھی. یہ جو ٹریننگ تھی انہوں نے اس شخص کے اندر کبھی لالچ نہیں آیا. لوگ کروڑوں کا ان کے پاس جولری, پیسہ ویسا سب کچھ امانت رکھواتے تھے, لیکن ان کو کبھی بھی کسی چیز کا لالچ اس لیے نہیں آیا تھا کہ ان کی ماں نے شروع سے ان کی تربیت کی تھی لوگوں میں تقسیم کرنے کی, سخاوت کی. تو ماں باپ کی تربیت جو ہے وہ ڈیفینیٹلی پرائمری رول پلے کرتی ہے. تو ماں باپ کی تربیت جو ہے وہ پرائم جو ہے لیول پہ ہے, جب والدین جو ہے وہ بچوں کو وقت دیں گے. تربیت سب سے ضروری جو ہمارے پاس اس وقت آج پوائنٹ ہے وہ تربیت ہے. کس طرح سے آپ بچوں کو تربیت دیتے ہیں؟ خالد صاحب آپ کی جانب آؤں گی. جیسے کہ سوشل میڈیا پہ بات ہو رہی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں, آپ کا اس حوالے سے کیا نظریہ ہے کہ بچوں کی اخلاقی تعمیر کی اگر ہم بات کریں, اخلاقیات کی بات کریں, سوشل میڈیا کتنا کردار ادا کر رہا ہے؟ تھینک یو ویری مچ. سوشل میڈیا بہت زبردست کردار ادا کر سکتا ہے. میڈیم ہے, بالکل. میرا پیغام محبت جہاں تک پہنچے, یہ میڈیم ہے, بات پہنچ رہی ہے, یہ بھی تو ایک میڈیم ہے. اس چینل کے تھرو, سچ ٹی وی کے تھرو بات ہزاروں نہیں لاکھوں تک پہنچ رہی ہے, پوری دنیا میں پہنچ رہی ہے, اسپیسیفک نہیں. اب کرنا کیا ہے والدین کو یا انسٹیٹیوشنز کو؟ 2 لیول اس کے میں آپ سے شیئر کر لیتا ہوں. نمبر 1, بچوں کو صرف ایک چیز بتائیں, لمبی چوڑی نہیں بات, ایک چیز بتائیں
कि बेटा आपने कम ज़र्फ नहीं बनना। अब ये कम ज़र्फी क्या है? कम ज़र्फी ये है कि आप लोगों ने मुझे ये पानी का ग्लास ऑफर किया है कि सर पानी पिए, तो मुझे ये समझना है कि इस पे मेरा हक नहीं है। सही कि जी मैं गेस्ट हूँ, जी मुझे पानी दे, मुझे चाय दे, मेरा हक नहीं है ये। मुझे अगर उन्होंने पेश किया है तो आई मस्ट बी थैंकफुल। बिल्कुल, मुझे उनका शुक्रिया अदा करूं। मेरे लिए गाड़ी का दरवाजा खोला, मेरे लिए शाहजी आके दरवाजे के पास इस्तकबाल करने आई, तो मेरा ये हक नहीं है। अगर उन्होंने मुझे दिया तो मुझे रिकॉग्नाइज करना है, एक्नॉलेज करना है। और अगर मैं ज्यादा बड़ा बनना चाहता हूं तो मैं ग्रेटिट्यूड पेश करूं उनको कि जनाब बहुत शुक्रिया, मैं आप बैठे, मैं आपके लिए दरवाजा खोलता हूं। तो सिर्फ ये बताएं कि बेटा अपने आप को समझो, आपको कम ज़र्फ नहीं बनना। यानी इन चीज़ों पे जहाँ पे आपको हेल्प मिले करनी है लोगों ने हेल्प, स्कूल में, कॉलेज में, घर में, मोहल्ले में, सोसाइटी में लोगों ने हेल्प करनी है आपकी। आपके लिए सब्जी लेके आ रहा है, आप कहते हो जी मैं पैसे देता हूँ सब्जी लेता हूँ, और नहीं मियाँ ये तुम्हारा हक नहीं है। आपने रियलाइज करना कि यार ये आदमी खेतों में मेहनत करता है और ये मेरे लिए कहता है। तो पहला काम क्या होगा? कम ज़र्फी का उनको सबक देना है कि कम ज़र्फ आपने नहीं बनना। अच्छा, दूसरे नंबर पे ये है कि अब उनको आपने उस पे लेके आना है कि वो इसको रीपे करें, उसको दें, उस सोसाइटी को दें कि यार मेरा हक तो नहीं मुझे दिया, तो अब मुझे भी ये देना शुरू करना है। तो इसके ऊपर फोकस करने की जरूरत है। सही, इन दो पॉइंट्स पर जो है वो फोकस करने की जरूरत है। एक ब्रेक के जाने बढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आके गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। बहुत सारी हमारे प्रोग्राम में आज गुफ्तगू हुई है, डिस्कशन हुई है कि किस तरह से जो है वो वालिदैन को अखलाकियात सिखानी है, असातिज़ा को क्या रोल अदा करना है। लेकिन अब हम बात करेंगे कि हम खुद अपने अखलाक को ठीक करने के लिए क्या कर सकते हैं। तो हिना साहिबा आपकी जानिब आऊँगी कि हमने बहुत बात की वालिदैन को, आप लोगों ने बताया कि किस तरह से वालिदैन को अपने बच्चों को ट्रेन करना चाहिए, किस तरह से असातिज़ा को अपना रोल अदा करना चाहिए। लेकिन साथ ही साथ मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि किस तरह हम खुद अपने अखलाक को बेहतर बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो अदा कर सकते हैं। Yes, that's a good question. Actually, it starts from us, from me at least, as an individual. क्योंकि हम ही पेरेंट्स हैं, हम ही असातिज़ा हैं, so we have to identify ourselves first. तो पहली बात ये कि देखनी दो चीज़ें देखनी है, क्या हम अपने बिहेवियर का अपने आप को रिस्पॉन्सिबल समझते हैं या नहीं समझते। पहली तो बात ये कि हम डिनाइल में होते हैं, हम एक्सेप्ट ही नहीं करते कि यहाँ हमसे मिस्टेक हुई है या हमें अपने आप को यहाँ पे ठीक करना चाहिए। उसकी अगेन मैं बात करूँ तो बिहाइंड द सीन ईगोइस्टिक हैं हम लोग, ईगो हमारी दैट रेजिस्ट अस कि हम इसको एक्सेप्ट ही ना करें कि हमारी मिस्टेक है। सो वी कीप ऑन ब्लेमिंग अदर्स। तो इससे कोई सोल्यूशन नहीं निकल रहा, आपको भी पता है, मुझे भी पता है। सो लेट्स गो टुवर्ड्स द सोल्यूशन कि एक्चुअली ये सोल्यूशन निकलेगा कैसे। दो तीन तरह की चीज़ें, अगर आप चाहते हैं कि आप अपने आप को ग्रूम करें बिहेवियर वाइज, तो सबसे पहले अपने आप को रिस्पॉन्सिबल समझो। लेट्स सपोज आई वांट टू पुट एन एग्जांपल इन फ्रंट ऑफ यू कि रिसेंटली मैं अपने हस्बैंड से बात करी थी कि मेरे बच्चों के अंदर कोई मिस्टेक आती है ना, लाइक मतलब या कुछ गलत करते हैं जी। तो मैं अपने हस्बैंड को कह रही थी कि पता नहीं आप समझते हैं या नहीं समझते, लेकिन मैं अपने आप को रिस्पॉन्सिबल समझती हूँ। मिस्टेक्स उनकी हैं, उनसे कुछ गलत कमिट हो जाता है या कुछ हो, लेकिन मैं समझती हूँ कि मैं शायद या मैंने ये काम किया होगा, इन्होंने मुझसे देख के पिक किया, या मैंने इनको टाइम नहीं दिया इनडायरेक्टली, मतलब मैं उनकी इस तरह से ग्रूमिंग नहीं कर पाई, या कहीं ना कहीं कोई ऐसी चीज़ हमारी तरबियत में लैक कर रही है दोनों की उसमें, जिसकी वजह से हमारे बच्चे के अंदर ये चीज़ आ गई है। सही। सो दिस इज़ द थिंग कि आप कितना रिस्पॉन्सिबल अपने साथ वालों के बिहेवियर को, आपके साथ जो बिहेवियर है उनका, उसको देख के भी आप कितना अपने आप को रिस्पॉन्सिबल समझते हैं। सही। तो यानी कि पहला कदम जो है वो आपकी अपने ऊपर आती है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है कि आप अखलाक को अपने कैसे बेहतर बना सकते हैं, आप अपने अंदर झांकने की रिस्पॉन्सिबल समझे। सही। मिसबा साहिबा आपकी जानिब आऊँगी कि रिस्पॉन्सिबिलिटी की तो बात हुई है, आप थोड़ा सा अगर हम अपने निसाब की जानिब आएँ कि हमारा निसाब आप क्या समझती हैं कि एक अच्छा बच्चों को ये तो सिखाती है कि जी आपने अच्छा पढ़ना लिखना है और अच्छी डिग्री हासिल करनी है, लेकिन क्या अच्छा एक इंसान बनाती है? जी, इट इज़ अ वेरी गुड क्वेश्चन कि हमारा जो आज का निसाब है वो इन बच्चों की पर्सनैलिटी डेवलपमेंट में क्या रोल प्ले कर रहा है, उनकी कैरेक्टर बिल्डिंग कितनी कर रहा है।
اصل میں بینگ اے پیرنٹ اور بینگ اے ٹیچر مجھے بچوں کو ہمیں یہ سکھانا ہے کہ انہوں نے جو تعلیم حاصل کرنی ہے وہ اس کا مقصد صرف ڈگری کا حصول نہیں ہے، صرف جاب کا حصول نہیں ہے، صرف زیادہ انکم نہیں ہے، اس کا مقصد ہے کہ وہ اس جو تعلیم انہوں نے حاصل کی ہے، جو باتیں انہوں نے جو سیکھی ہیں اپنی بکس میں، ان کو اپنی عملی زندگی میں پریکٹیکلی امپلیمنٹ کریں۔ صحیح۔ اور وہ امپلیمنٹ کیسے ہو سکتی ہیں؟ وہ ٹیچرز کے رویوں کو دیکھ کے، وہ پیرنٹس کو دیکھ کے۔ صحیح۔ نصاب ہمارا بہت اچھا ہے لیکن اس کو صرف مارکس حاصل کرنے کے لیے، ایگزام پاس کرنے کے لیے نہ کیا جائے، صحیح، اس کو عملی زندگی میں پریکٹیکلی اس پہ عمل کیا جائے۔ دیکھیں اسلام ہمارا جو ہے وہ کسی بھی تعلیم پر کوئی روک ٹوک نہیں ہے، کوئی پابندی نہیں لگاتا۔ ورلڈلی ایجوکیشن سائنٹسٹ ہیں ہمارے، آپ اسلامک ہسٹری پڑھیں، جابر بن حیان تھا، قاسم الزہروی تھے، بہت بڑے بڑے سرجنز تھے، کیمیاءدان تھے، میتھمیٹیشینس تھے۔ ہمارا اسلام نے ریسرچر تھے بہت بڑے بڑے، صحیح بخاری کا سایہ ستہ جتنی لکھی ہیں وہ ریسرچ کے بعد ساری لکھی ہیں، اور وہ کوئی ڈیوائن بکس نہیں ہے، وہ انسانوں نے لکھی ہیں لیکن اس پہ محنت کی ہے، ریسرچ کی ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ اشرف المخلوقات، ابھی سر نے جیسے بتایا تھا کہ انسان کو اشرف المخلوقات بنایا اللہ تعالیٰ نے، اور علم کی بنیاد پر بنایا۔ بالکل۔ آپ دیکھیں کہ چاند پر کیسے انسان پہنچا ہے، علم کی بنیاد پر۔ اتنا بڑا جہاز اس نے اڑانا شروع کر دیا ہواؤں میں، انٹرنیٹ سے 1 سیکنڈ میں آپ دنیا کے کسی کونے سے بات کر رہے ہیں۔ بالکل۔ کوئی بھی باقی مخلوق میں سے کوئی جانور، کوئی چرند پرند، کوئی بھی یہ چیزیں نہیں کر سکا کیونکہ ان کے پاس علم نہیں ہے۔ وہ علم جو آپ کو دنیا اور آخرت میں کامیابی دیتا ہے، اپنی پہچان دیتا ہے، اپنے رب کی پہچان دیتا ہے۔ اور نبی کا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قرآن خود گواہی دیتا ہے کہ انک علی خلق العظیم، کہ آپ اخلاق کے اعلیٰ درجے پر تھے۔ تو ہمیں ان کے اخلاق کو فالو کرنا ہے، ان کے اخلاق کو اپنی زندگیوں میں اس پر عمل کرنا ہے۔ اپنے بچوں کو بھی اور اپنے نصاب کو ساتھ لے کر ان بچوں کی ٹریننگ کرنی ہے، ان کو بتانا ہے، ان کو سکھانا ہے کہ یہ جو تعلیم آپ حاصل کر رہے ہیں یہ صرف مارکس حاصل کرنے کے لیے نہ لیں، ایگزام پاس کرنے کے لیے نہ، ٹاپ کرنے کے لیے نہ لیں، ان کو پریکٹیکلی اپنی لائف میں امپلیمنٹ کریں۔ بہت ہی خوبصورت بات جو ہے وہ مصباح صاحبہ نے آج ہمیں بتائی ہے کہ یہ جو تعلیم آپ حاصل کر رہے ہیں یہ صرف اچھے گریڈز حاصل کرنے کے لیے، اچھی جاب حاصل کرنے کے لیے، اچھی انکم حاصل کرنے کے لیے نہ کریں، بلکہ ان تمام چیزوں کو اپنی پریکٹیکلی لائف کا حصہ بنائیں تاکہ آپ جو ہے وہ، آپ کی زندگی جو ہے وہ مزید بہتر ہو سکے۔ ناظرین ایک بریک کی جانب بڑھیں گے اور بریک سے واپس آ کے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، بہت ہی جو ہے وہ خوبصورت گفتگو جاری ہے۔ ہر پہلو سے جو ہے ہم نے کوشش کی ہے کہ آپ تک جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح جو ہے وہ میسج پہنچا سکیں، کسی نہ کسی طرح سے آپ کی رہنمائی ہو سکے۔ خالد صاحب اب آپ کی جانب آؤں گی۔ آج کا اگر ہم موضوع کا نچوڑ نکالیں تو آپ ہمارے ناظرین کو جو ہے وہ کیا کہنا چاہیں گے؟ میرا تو سمپل اس موضوع کا بھی نچوڑ، زندگی کا بھی نچوڑ، میرا تجربہ، میری آپ بیتی، میری بیٹھک جو ادھر ہے، سب سے پہلے حضرت انسان کو اپنے کسی ماڈل، کسی گرو کا، کسی کوچ کا، کسی استاد کا انتخاب کرنا چاہیے جس کے بارے میں وہ کہہ سکے جی میں ان کو فالو کرتا ہوں۔ صحیح۔ آپ کس کو فالو کرتے ہیں؟ آپ کس کو فالو کرتے ہیں تو آپ کو ملے گا آج کل کی جنریشن میں میرے پاس کوئی نہیں ہے۔ آپ کس استاد سے جو ہے وہ آپ یہ لیتے ہو، ساری سہولت لیتے ہو، انفارمیشن لیتے ہو، ان سے گائیڈ لائنز لیتے ہو؟ کوئی نہیں ہے۔ تو استاد پہلے ہونا چاہیے جس پہ حضرت مولانا جلال الدین رومی صاحب فرماتے ہیں کہ یک زمانہ صحبت با اولیاء، یک زمانہ صحبت با اولیاء، یعنی اللہ کے ولی کے پاس تھوڑی دیر کے لیے بیٹھنا بھی بہتر از 100 سالہ اطاعت بے ریا، کہ 100 سال کی خالص عبادت سے بہتر ہے کسی استاد کے پاس بیٹھ جاؤ۔ اور حضرت اقبال صاحب ان کو اپنا استاد مانتے ہیں، ملاقات کبھی نہیں، وہ سالوں کا فرق ہے بیچ میں، لیکن ان کو اپنا استاد مانتے ہیں۔ ہمارے آج کے دور میں بھی ایسے بے شمار لوگ موجود ہیں کہ جن کو آپ استاد، لیکن استادوں میں جو بڑا استاد ہے، جو ناموں میں بڑا نام ہے، جو بادشاہوں کا بڑا بادشاہ ہے، تو اس کے بعد کون ہو سکتا ہے؟ ان کو فالو کر لیں، وہ کیا بتاتے ہیں۔ وہاں تک جو پہنچنے کا راستہ ہے تو اس میں یہ ہے کہ آپ کو اپنے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے، اپنے اوپر محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ جیسے کہ بابا بلے شاہ صاحب فرماتے ہیں نا کہ حجر شاہ مقیم دے پی جٹی عرض کرے، میں صدقہ دینی ہے پیر دا جس سردہ سائیں مرے۔ جو سردہ سائیں ہے نا، وہ جو سیلف ہے آپ کا، جس کے اوپر محنت کرنے کی ضرورت ہے، اس کو دیکھنا ضروری ہے۔ بہت ہی خوبصورت بات۔ تو اس میں یہ ہے کہ 5-7 مرن گوانڈنا تو رہندیاں نو تاپ چڑھے۔
5-7 मर, यानी कि वो उसाफ रजीला, वो नफ, वो हसद, वो झूठ, वो तकब्बर, वो गुरूर, वो खत्म हो जाए, वो होना नहीं है, बस वो बीमार रहे तो वो ज्यादा बेहतर है। तो फिर सुंजियां हो जान गलियां दे विच मिर्जा यार फिरे, यानी कि सिर्फ मेरी दुआ है कि अल्लाह मुझे बेनियाज कर दे इधर उधर से, मुझे चीजें परेशान न करे, यानी कि अपनी मैं को ख़त्म करने की ज़रूरत है। हिना साहिब आपकी जानिब आऊँगी, आज आप हमारे नाजरीन को आज के मौजू के हवाले से सोल्यूशन भी बताएं और मैसेज भी अगर आप देना चाहें। जी बिल्कुल, पहले भी आपने क्वेश्चन किया था सेल्फ पे, मैं उसी पे ही बात करूँगी, आई एम स्टिल स्टिक टू दैट, कि आप अपना अखलाक अगर बेहतर करना चाहते हैं, कहते हैं ना कि अगर आप सोसाइटी में एक चेंज चाहते हैं, बी दैट चेंज, तो अगर आप चाहते हैं कि सोसाइटी में लोगों का अखलाक अच्छा हो, सोशली एक अच्छा इंटरेक्शन हो, लोग एक दूसरे से अच्छी बात करें, पॉजिटिविटी हो, सो स्टार्ट फ्रॉम योर सेल्फ। और अपने आप से द सोल्यूशन इज़ हाउ कैन यू स्टार्ट फ्रॉम योर सेल्फ, आइडेंटिफाई योर सेल्फ एंड एक्सेप्ट इट कि यू हैव टू इम्प्रोवाइज योर सेल्फ ईच एंड एवरी टाइम। आपको हर वक्त ज़रूरत होती है इम्प्रूव करने की और कुछ नया सीखने की, और जो पिछला है उसको अनलर्न करने की, ताकि आप कुछ नई चीज़ सीख सकें जो आपको बेहतर करे। सो एक्सेप्टेंस इज द फर्स्ट स्टेप, एंड सेकंड स्टेप के वर्क ऑन दैट एक्सेप्टेंस, जो चीज़ें आपको नजर आई हैं। सही, बहुत ही ज़बरदस्त। मिसबा साहिब आपसे चाहूँगी कि आप आज के मौजू के हवाले से और हमारे नाजरीन को जो है वो क्या मैसेज देना चाहेंगी? जी बिल्कुल, जैसे मेरे दोनों फेलोज़ ने कहा कि ये सबसे ज़्यादा काम हमें ख़ुद पर करना है। सही, आप जब देखते हैं सीरत नबी का मुताला करते हैं तो आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो लाइफ में कोई लंबी लंबी स्पीचेस और खुतबा हज्जतुल विदा के अलावा कोई लंबी लंबी तकरीरें, कोई खुतबात ऐसे नहीं मिलते। उन्होंने छोटी छोटी बातों से अपनी प्रैक्टिकल लाइफ से लोगों को अखलाक हसना की तालीम दी, और तमाम दुनिया, आप देखिए 23 ईयर्स में उनकी जब तकमील हुई है नबूवत की, तो तमाम दुनिया उनकी फॉलोअर बन गई, बिल्कुल कुछ लोगों के अलावा जो कि अल्लाह ताला ने जिनको हदायत जिनके लिए बंद कर दी थी, अबू जहल, अबू लहब और कुछ लोग ऐसे थे, लेकिन इसके अलावा उन्होंने मक्का फतह किया बगैर किसी जंग के। तो हमें खुद पर काम करना है, और जैसे कि अभी अल्लामा इकबाल ने फरमाया है कि अपने मन में डूब कर पाजा सुराग़ ज़िंदगी, तो अगर मेरा नहीं बनता न बन, अपना तो बन, कि अपनी इस्लाह करें। जब अपनी इस्लाह करेंगे तो आपकी औलाद आपके लिए सदका जारिया बनेगी, औलाद भी आपको फॉलो करेगी, और इस तरह नस्लें की नस्लें हमारी संवरेंगी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। खालिद साहब, जाते जाते जो है वो मैं आपका पॉइंट ऑफ व्यू लेना चाहूँगी, क्योंकि बहुत ही जो है हमारी गुफ्तगू बहुत ही अच्छी गई है। मैं जाते जाते ही आपसे ये पूछना चाहूँगी कि सोशल मीडिया, जो हमने बात की ना कि हम सोशल मीडिया की भी बात की और निसाब की भी बात की, इस हवाले से आपका क्या नज़रिया कि हमारी तालीम जो है वो बच्चों को जो है डिग्री तो लेना सिखा रही, अच्छे मार्क्स, अच्छा इंसान नहीं बना पा रही, इसकी क्या वजूहत है? इसमें मेजर वजह तो ये है कि मेरा घर का खर्चा पूरा नहीं होता, बीइंग अ टीचर मैं बच्चों को क्या सिखाऊंगा? मैं रोज़े मुआश में ही इतना घिरा हुआ हूँ कि मैं दूसरे मामले में क्या सिखाऊंगा? स्कूल में टीचर इतना ऑक्यूपाई है इस काम पे उस काम पे, वो क्या करैक्टर सिखाएगा? तो इसलिए स्कूल वालों से या फिर मैं गवर्नमेंट से या इंतज़ामिया से गुजारिश करूँगा कि बच्चों के लिए स्कूल के अंदर, कॉलेज के अंदर एक सेशन ऐसा ज़रूर रखें जिसमें उनको बताएं, सिखाएं कि ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, दूसरों का ख्याल कैसे रखना है, इंटरेक्ट कैसे करना है, ज़िंदगी में कोई मुश्किल आ जाए तो उसमें से कैसे आपने निकलना है, कैसे प्रॉब्लम्स को देखना है, नाकामी का मुंह अगर देखना पड़े तो कैसे अपने आप को रिजिलियंट रखना है। सही। हमारे इंस्टीट्यूशंस में ज़रूरत है कि हम ऐसी ट्रेनिंग्स बच्चों के लिए रखें जिसमें जो है हम हर चीज़ को जो है वो बेहतर कर सकें। हिना साहिबा हमारे साथ मौजूद थी, खालिद साहब और मिसबा साहिबा हमारे साथ मौजूद थी। आप तीनों के प्रोग्राम में आने का, वक्त देने का बहुत शुक्रिया। नाजरीन, आज का मौजू जो था हमारा, ये तामीर इखलाक में तालीम का किरदार, किस तरह से तालीम जो है वो तामीर इखलाक में किरदार अदा कर सकती है, इस हवाले से जो हमारे मेहमानों ने बहुत ही खूबसूरती से जो है वो तमाम गुफ्तगू की। और जाते जाते यही कहूँगी कि जो हमारे मेहमानों का भी मैसेज था कि सबसे पहले अपनी मैं को ख़त्म करने की ज़रूरत है। जब मैं ख़त्म हो जाएगी तो ऑटोमेटिकली जो है वो तमाम चीज़ें बेहतर हो जाएंगी, इर्द गिर्द का माहौल भी बेहतर हो जाएगा और आपका जो इखलाक है वो भी बेहतर हो जाएगा। नाजरीन, उम्मीद करती हूँ कि आज का मौजू जो है वो आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा और किसी न किसी तरह से आप लोगों की ज़रूर रहनुमाई हुई होगी। और मैं ये रिक्वेस्ट करूँगी कि आप ज़रूर जो है वो किसी न किसी तरह अपनी ज़िंदगी में जो है वो इस पर अमल पैरा करने की कोशिश करें। ज़िंदगी रही तो कल फिर मुलाकात होगी नए टॉपिक के साथ, नए मेहमानों के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।